अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो लेक्चर में हम PVSys 8 को डाउनलोड करेंगे, इंस्टॉल करेंगे और इसका ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस देखेंगे कि PVSys 8 में क्या ऐसी चेंजिंग्स थी जो PVSys 7 में और PVSys के जो 7 में जो नए नए वर्जन है, जिसमें 7.4 है, 7.3 वर्जन है, उनसे PVSys 8 कितना ज़्यादा डिफरेंट है। और हम अपनी जो वर्क की परफॉर्मेंस है या जो हम प्रोडक्शन को कमिट करते हैं क्लाइंट एंड पे या बैंक फाइनेंसिंग के केसेस होते हैं, उसमें हम अपनी एनुअल प्रोडक्शन को और जो P75 P90 वैल्यूज आती है, प्रोबेबिलिस्टिक वैल्यूज, उन पे क्या इम्पेक्ट आएगा। तो एक चीज़ जो PVSys की तरफ से एक न्यू रिलीज आई है, ऑफिशियली इनके पेज पे लॉन्च हो गई है PVSys 8 के नाम से। इसमें जो सबसे जो मेन इन्होंने जो सिग्निफिकेंट चीज़ की है वो है मीटियोनोम डाटा को इन्होंने अपडेट किया है। तो लास्ट जो PVSys की हमने प्लेलिस्ट पे वर्किंग की थी वो मीटियोनोम 7, फिर मीटियोनोम 8, मीटियोनोम 8.1, अब मीटियोनोम 8.2 ऑफिशियली लॉन्च हो गया। असल में जो मीटियोनोम से रिलेटेड मैंने एक डिटेल वीडियो सेक्शन बनाया हुआ है, जिसमें हम डिस्कस ही मीटियोनोम 8 को कर रहे हैं कि मीटियोनोम 8 और मीटियोनोम 8.1 की क्या सिग्निफिकेंस है। दरअसल जितने भी एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं, जिसमें GHI वैल्यू आ जाती है, ग्लोबल हॉरिजॉन्टल इरेडिएशन, हॉरिजॉन्टल डिफ्यूज इरेडिएशन, एवरेज टेम्परेचर, विंड वेलोसिटी, रिलेटिव ह्यूमिडिटी, जितने भी एनवायरमेंटल फैक्टर्स जो इनफैक्ट हमारी जो प्रोडक्शन है उसको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अफेक्ट कर रहे होते हैं, वो हम मीटियोनोम में देखते हैं। सो बेसिकली मीटियोनोम एक ऐसा डेटाबेस है जिसमें जितने भी पैरामीटर्स हैं एनवायरनमेंट से रिलेटेड, वो इंपोर्ट हो जाते हैं। तो ये मीटियोनोम 8.2 अब तक का लेटेस्ट मीटियोनोम का डाटा है, जो कि आप PVSys में यूज़ करेंगे और आपकी जो एनुअल प्रोडक्शन, नॉर्मलाइज्ड प्रोडक्शन, स्पेसिफिक प्रोडक्शन जो वैल्यूज आएंगी वो मोर एक्यूरेट होगी रिलेटिव टू प्रीवियस PVSys वर्जन्स। तो आपने सिंपल क्या करना है, PVSys गूगल पे लिख देना है और यहाँ पे PVSys 8 आ रहा होगा। आपने जस्ट सिंपल इसको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और इधर एक टैब आ रहा होगा डाउनलोड का, ये डाउनलोड का टैब आ रहा है। आपने जस्ट सिंपल इसको क्लिक करना है। जब हम क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड्स में एक जो सा वो डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। जो 564 MB की एक फ़ाइल होगी, एग्जीक्यूटेबल फाइल है। एग्जीक्यूटेबल फाइल का फ़ायदा ही होता है कि जैसे आपने सिंपली नेक्स्ट नेक्स्ट करते रहना है और आपका जो सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल हो जाएगा प्रॉपरली। इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। आपने सिंपल नेक्स्ट करते जाना है, उसको ड्राइव का पाथ प्रोवाइड करना है और PVSys विद इन नो टाइम डाउनलोडेड हो जाएगा। तो आपका टाइम सेव करने के लिए मैंने ऑलरेडी जो सा है PVSys 8 को डाउनलोड कर रखा है। तो ये इस तरह की एक एग्जीक्यूटेबल फाइल आएगी। इस पे आप सिंपल राइट क्लिक करेंगे और इसको एडमिन के राइट से देंगे एज अ रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे। जब आप क्लिक करेंगे तो एडमिन के इसको राइट्स भी आ जाएंगे। अब देखेंगे कह रहा है सिलेक्ट द सेटअप लैंग्वेज। तो आप जिस रीजन से हैं आपने सिंपल इसमें लैंग्वेज को सिलेक्ट कर देना, जो कि बाद में भी हम चेंज कर सकते हैं सेटिंग में जाके। नेक्स्ट करते जाना है और ये आपका जो सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ से आपने आई एक्सेप्ट द जनरल कंडीशंस ऑफ यूज़, इस पर क्लिक करना है। इसी तरह एक्सेप्ट करना है, ताकि मीन्स कि आप इसको ड्राइव का पाथ प्रोवाइड कर रहे हैं और जो भी ये डाटा इंपोर्ट करता है उसके आप राइट्स इसको दे रहे हैं। सिंपल इंस्टॉल करते जाना, तो ये कन्फिगर PVSys जो है वो कन्फिगर हो रहा है। तो हमने वेबसाइट से जाके, अच्छा कोई भी आपने सॉफ्टवेयर को जब भी डाउनलोड करना है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट से जाके करना है, क्योंकि अब बहुत से ऐसे स्कैम्स आ रहे हैं। बहुत सी ऐसी वेबसाइट्स होती है जो आपके PC जो होता है उसका पाथ एक्सेस कर लेती है और फिर आप देखते हैं कि आपका जो डाटा है वो सारा या तो उनके एक्सेस में आ गया होता है या डाटा फॉर्मेट हो गया होता है। तो हमेशा आपने कोई भी सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है वो आपने उसकी ऑफिशियल वेबसाइट से जाके डाउनलोड करना है। ओके, इन हमने डाउनलोड भी कर लिया है, इंस्टॉल हो रहा है। अब जो थर्ड स्टेप है वो हमने इसका जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है, इसका जो GUI है वो देखना है कि ये जब हम इसको प्ले करते हैं, लॉन्च करते हैं, तो ये किस तरह का आता है, इसमें क्या क्या चेंजिंग्स है। तो PVSys से रिलेटेड मैंने ऑलरेडी डिटेल वीडियो सेक्शंस बनाए हुए हैं और ये मैं आगे भी बनाता रहूँगा, क्योंकि मैंने कंप्लीट इसको ना A to Z डिटेल में बताना है रिगार्डिंग ऑन ग्रिड, रिगार्डिंग ऑफ ग्रिड एंड रिगार्डिंग पंपिंग। जितने भी ये जो पंप्स होते हैं और जो जितने भी बेस्ट के सोल्यूशन है वो सारे हम PVSys से डिटेल से देखेंगे। तो PVSys की तरह PVSol प्रीमियम, इसी तरह PVCase, इसी तरह हीलियोस्कोप, ये भी सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो प्रोडक्शन को फोरकास्ट कर रहे होते हैं। लेकिन जब भी हम बैंक फाइनेंसिंग केसेस में आते हैं, जब भी हम एक्यूरेट डाटा की बात करते हैं, तो हमेशा से हम PVSys को रिकमेंड करते हैं।
اور پی وی سسٹ ایک گلوبلی جو سا وہ ایک اسٹینڈرڈ بنا چکا ہوا ہے کہ آپ نے جب بھی پروڈکشن کو فورکاسٹ کرنا ہے سولر سسٹم کے کیس میں، وہ بیٹری سولوشنس ہے یا آن گریڈ ہے، گریڈ آئٹ سولوشنس ہے، تو پی وی سسٹ کو ہی ریکمینڈ کیا جاتا ہے۔ باقی آپ کو کوئی بھی چیز، آپ نے کوشچن آپ کا ہو یا کوئی بھی آپ نے پی وی سی سے ریلیٹڈ کوئی چیز ٹیکنیکلی پوچھنی ہے، آپ فیل فری ہو کے کمنٹ سیکشن میں لکھ سکتے ہیں اور میں ود ٹائم اس کا آنسر دوں گا آپ کو۔ اوکے، سو آپ نے ساتھ ہی لانچ پہ بھی کلک کر دینا ہے۔ تو یہ دیکھیں 8.0.9، یہ پی وی سسٹ کی لیٹسٹ ریلیز ہے۔ اچھا، یہ ابھی آپ کے پاس جو ورژن آ رہا ہے، ویریئنٹ آ رہا ہے، یہ ٹرائل موڈ پہ، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے دو آپشنس ہیں، میں آپ کو اگلی ویڈیو میں اس کا کریک جو ہے وہ ڈرائیو کا لنک سینڈ کر دوں گا اسی کے کمنٹ سیکشن میں، ایک تو آپ وہ چیک کر لینا، اور دوسرا یہ کہ ہم ٹرائل ورژن 1 منتھ بعد 2 منتھ بعد اپنے ڈفرینٹ ای میل سائن اپ کر کے تو دوبارہ اس کو ایکسیس کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کو 100% وہی رائٹس دے گا جو آپ کو کریک ورژن دے گا، لیکن جسٹ اس پہ واٹر مارکس آئیں گے، اور واٹر مارکس کو کیسے ریزولو کرنا ہے، وہ سمپلی آپ اس کو ایڈٹ کر کے ڈیل کر سکتے ہیں، وہ جسٹ 1 کلک پہ ہو جاتا ہے۔ اوکے، ویل سو یہ ہمارے پاس پی وی سسٹ کا 8.0 کا جی یو آئی انٹرفیس ہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ گریڈ کنیکٹڈ پہ جب کلک کرتے ہیں تو گریڈ کنیکٹڈ پہ کلک کر کے جب ہم اس میں اسی طریقے سے ویدر ڈیٹا بیس پہ کلک کر سکتے ہیں، اس پہ ہم کلک کریں گے تو ہم یہ ہمارے سے جغرافیکل سائٹس کے کوآرڈینیٹس مانگے گا۔ یہ ساری چیزیں ہم نے ڈیٹیل میں اسٹڈی کی ہوئی ہیں میٹیو نوم تک، تو یہ ایک ویڈیو تھی جس میں میں نے پی وی سسٹ کا لیٹسٹ ریلیز جو آئی تھی وہ آپ سے شیئر کرنی تھی۔ اب یہ دیکھیں، یہ میٹیو نوم 8.2 8.1 کے آپ دیکھ رہے ہوں گے ویریئنٹس آ رہے ہیں، تو یہ 8.2 کا یعنی کہ میکسیم یہ زیادہ پریسائز ڈیٹا ہے۔ تو آپ اس کو جب کلک کریں گے تو ادھر اور بھی ویدر ڈیٹا امپورٹس آ رہے ہوں گے، لائک ناسا، ایس ایس ای، پی وی جی آئی ایس، این آر ای ایل، سول کاسٹ، سولر اینی ویئر، سولر جی آئی ایس، یہ بھی آ رہے ہوں گے۔ تو جو موسٹ پریفریبل اور موسٹ جو ہائیلی پریسائز ہے وہ میٹیونوم 8.2۔ تو یہ ایک چینج تھا جو مین آپ دیکھ رہے ہیں جو پی وی سسٹ 8 میں آ رہا ہے کہ میٹیونوم 8.2 کے ہمیں ایکسیس مل گئی ہے۔ تو اسی طرح جب ہم سارے لوکیشن کوآرڈینیٹس اس میں ڈالیں گے اور یہ ان کے اگینسٹ پھر جو پیرامیٹرس میں نے آپ سے بات کی تھی، گلوبل ہاریزونٹل ایریڈیشن، ونڈ ویلوسٹی، ایوریج ٹیمپریچر، ریلیٹیو ہیومیڈیٹی، ہاریزونٹل ڈیفیوز ایریڈیشن، وہ سارے پیرامیٹرس سب آئیں گے۔ منتھلی وائز آپ دیکھ سکتے ہیں، اینولی دیکھ سکتے ہیں، ڈے وائز دیکھ سکتے ہیں، تو یہ منتھلی ہے، ٹھیک ہے، مطلب کلو واٹ آور پر میٹر اسکوائر، یہ ایریڈینس بتائی جا رہی ہے۔ مطلب کہ اگر میرے پاس 1 میٹر لینتھ ہے اور 1 میٹر ورتھ ہے تو اس میں جو انرجی پروجیکٹ ہو رہی ہے وہ 1 کلو واٹ آور ہے، اس کو ہم ریڈینس کہتے ہیں۔ تو ابھی یہ دیکھیں منتھلی اس لوکیشن کے رسپیکٹ سے 1521.2، یعنی کہ ہاریزونٹلی اتنی اماؤنٹ میں ریڈیشن 1 میٹر اسکوائر ایریا پہ پروجیکٹ ہو رہی ہے منتھلی۔ تو اس کو آپ ڈے وائز بھی دیکھ سکتے ہیں، یہ ڈے بائی ڈے ہے۔ اسی طرح اس کا جو آن ایوریج اینولی ٹیمپریچر کیا ہے اور ایوریج ٹیمپریچر کیا ہے، جن میں کیا ہے، فیب میں، مارچ میں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ونڈ ویلوسٹی کو دیکھ سکتے ہیں، ریلیٹیو ہیومیڈیٹی کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ چیزیں تھیں، ان کو ہم ڈیٹیل سے اسٹڈی کریں گے اگلی ویڈیو لیکچر میں، ایک ایک چیز پروجیکٹ وائز لے کے چلیں گے۔ تو ابھی تک کے لیے یہی، اور اب اگلی ویڈیو لیکچر میں جو ساتھ ساتھ اسکیچ اپ سے ریلیٹڈ، پی وی سس سے ریلیٹڈ، اسی طرح آٹو کیڈ کے ڈیٹیل سیکشنس میں ڈال رہا ہوں، ہیلیوسکوپ کے ڈال رہا ہوں، ان چیزوں کو بھی آپ دیکھیے گا، اور باقی اسٹے ٹیون رہے گا۔ آپ کو کوئی بھی کسی قسم کا کوشچن ہے، پرووائڈیڈ ای میل پہ آپ مجھے فالو اپ کر سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ دا ویڈیو لیکچر۔ آپ کو کوئی بھی سجیشن دینی ہو آپ کمنٹ سیکشن میں لکھ سکتے ہیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔